सरबराह सुन्नी इत्तेहाद कौंसल साहबजादा हामिद रज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। साहबजादा साहब बहुत बहुत शुक्रिया। हुकूमत वाले आपको कह रहे थे कि लिख के मुतालबात दें, तो आपने जो कुछ लिखा इसमें मतलब मैं देख रहा था कि पहले ही पैराग्राफ में आपने उनकी लेजिटिमेसी पे भी क्वेश्चन उठा दिया, आपने उनको इंस्टॉल्ड हुकूमत भी कह दिया, वोट की सबवर्जन का भी जिक्र कर दिया। तो बुनियादी तौर पे तो आपने जो चीज़ें लिखी तो फिर हुकूमती गुस्सा और जो वज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो तो बनती थी उनकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया अतर भाई। मैं ये समझता हूँ कि जी इसका क्रेडिट जाता है, ये मेनली ड्राफ्ट तैयार किया सलमान अकरम राजा साहब ने और बैरिस्टर गौहर साहब भी की इनपुट भी उसमें शामिल थी, लेकिन फिर कमेटी के तमाम अरकान हर इंसान ने अपनी अपनी इनपुट इसके अंदर शामिल की। उमर अयूब साहब ने, राजा नासिर अब्बास साहब ने, असद कैसर साहब ने, अली मीन गंडापुर साहब ने, कुछ मैंने। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये समझता हूँ इस बात का मज़हर है कि इतना कम्प्रीहेंसिव ड्राफ्ट है ये कि इसमें से हुकूमत खेलने के लिए कुछ निकाल नहीं सकी। उनकी अवलीन ख्वाहिश तो ये थी, हमने इन्हें कहा था आप वर्बली मान लें, हम जो कह रहे हैं दो मुतालबात हैं, हम इन राइटिंग देंगे तो तकलीफ़ होगी। तो वो तकलीफ़ का आज आपको इजहार नज़र आया और उसके अंदर ये एक हमारे पास इतलात भी थी कि वेट कर रहे थे कि पेज 2 पे या 3 पे पॉलिटिकल प्रिजनर्स की जब बात की जाएगी तो इमरान खान साहब का नाम उसमें लिखा होगा। फिर ऐसे कर अभी यही प्रेस कॉन्फ्रेंस का मूड ही बदल जाना था। अगर इमरान खान का नाम लिखा तो उन्होंने कहना था ये देखें जी लाइन नंबर फ़लाना, पैराग्राफ नंबर फ़लाना, इसके अंदर ये इमरान खान साहब NRO मांग रहे हैं। हमने पॉलिटिकल प्रिजनर्स की बात की है, हमें NRO चाहिए नहीं। तो वो जो हुकूमत इस ड्राफ्ट में से लेना चाहती थी वो उन्हें नहीं मिल सका, उसकी फ्रस्ट्रेशन आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अच्छा, पर जब उधर आपने पेश किया कमेटी के अंदर, यकीनन उन्होंने भी पढ़ा होगा, तो उस वक्त क्या बात हुई? उनका कोई रद्द अमल फौरी आया? उमर अयूब साहब ने पढ़कर सुनाया जी। पहले तो इसकी कॉपी स्पीकर साहब को दी गई, फिर इसकी कॉपीज़ हुई और वो तमाम मेंबरान को दी गई। उसके बाद उमर अयूब साहब ने पढ़ के दिखाया। इसका वैसे तर्जुमा भी करवाया आप लोगों ने उनके? सिर्फ तर्जुमा यही था कि जी यू हैव चार्ज्ड अस फॉर एवरीथिंग, फॉर एवरी सिंगल इलीगैलिटी। हमने कहा जी हमने ये करना था, हमसे कोई लव लेटर तो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते थे ना। पर उसमें उन्होंने बताया कि किस चीज़ के ऊपर एतराज़ है। जो भी हम सुन रहे थे कि राना साहब भी ये कह रहे थे कि जनाब कमीशन नहीं बन सकता, ये मामलात सारे सेटल हैं, चाहे वो 9 मई के हो, इमरान खान साहब की गिरफ्तारी का मामला हो, या फिर जो 24 और 27 नवंबर के दरमियान हुआ, तो उसके ऊपर भी कमीशन नहीं बन सकता। लेकिन ये तो पहले दिन से यही बात हो रही थी ना कि इन 2 मामलात पर कमीशन बनना है। सर वो मैं उसके ऊपर ये कह सकता हूँ कि ये फिर हलवाई की दुकान सजाई क्यों थी। हमने पहली मीटिंग के अंदर भी ये बात कही, हमने दूसरी मीटिंग के अंदर भी यही बात कही। आप देख लें कि एक सिंगल स्टेटमेंट नहीं है आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से, हुकूमती प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले तक, जिसमें उन्होंने जुडिशल कमीशन के ऊपर कोई एतराज़ रेज़ किया हो या कहा हो कि नहीं बन सकता। हमें कहा जा रहा था कि बस आप लिख के दे दें, लिख के दे दें, लिख के दे देता, उन स्वाद ले लो जनाब। आपको एतराज़ था तो चलें, पहले 2 मीटिंग्स में तो आपके साथ इन राइटिंग ड्राफ्ट मौजूद नहीं था, तो फिर तीसरी मीटिंग में आप कह देते कि नहीं बन सकता। आपने तो नहीं कहा वहाँ पे, अंदर आप कुछ कह रहे थे, बाहर अभी उन्होंने कोई आपको जवाब तो नहीं दिया? अभी अगली मीटिंग होनी है, उस हवाले से उन्होंने क्या कहा? लेकिन अगली मीटिंग होती है नहीं होती, अब ये तो हुकूमत की, इसलिए कि 7 दिन का आपने टाइम दिया ना, कि 7 दिन में ये 7 दिन का हमने टाइम दिया था, इसलिए कि हमने उनसे कहा है कि उन्होंने ज़ाहिर अपनी पार्टी लीडरशिप से बात करनी है। तो उन्होंने ये कहा कि आप इतना टाइम दें और हम उसके अंदर मुशावरत करके तो फिर आपको जवाब देंगे और अगली मीटिंग होगी। तो वो हमारी तरफ से बिल्कुल क्लियरली कैटेगोरिकली इस बात को लीडर ऑफ अपोजिशन नेशनल असम्बली और जो इस कमेटी के सरबराह हैं उनकी तरफ से कह दिया गया। प्रिंसिपली अगर आप कमीशन पर एग्री करेंगे तो फिर अगली मीटिंग हो सकती है TORs के तयन के लिए। हमने अपनी TORs वैसे लिख दिए हैं, जजेस कौन से आएंगे वो आप नाम देंगे, हम नाम देंगे। और इमरान खान साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बात की थी, उन्होंने कहा था हम अपनी मर्ज़ी का कोई जज नहीं लेके आ रहे। मैंने सारी ज़िंदगी न्यूट्रल एम्पायरिंग की बात की और न्यूट्रल एम्पायरिंग को, और ये खान साहब ने जिस दिन हमारी मुलाकात थी उस दिन हमें बताया। अच्छा, हमें तो पता था चूँकि सारी ज़िंदगी गेम को करते रहें, खेलते रहें, तो वो ये बता रहे थे कि इंडिया में मैंने न्यूट्रल एम्पायर्स मैं लेके आया था। तो ऐसे जजेस लेके आएँ जो गैर जानिबदार हों, जो आज़ाद हों और जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ आ जाएं। तो हम उसके ऊपर भी कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है। अच्छा, हुकूमत ने जो एक और एतराज़ किया कि आप प्रोपेगेंडा करना चाहते हैं, सियासत करना चाहते हैं। ना आपने किसी ज़ख्मी का नाम दिया, ना आपके कोई ज़ख्मी हैं, ना आपने किसी शोधा के उस तरह नाम पेश किए, ना ही मिसिंग पर्सनस के नाम पेश किए। बुनियादी मकसद ये है कि ऐसा एक डॉक्यूमेंट बना दिया जाए कि हुकूमत को अगले 2-3 दिन सोशल मीडिया पे रगड़ा लगता रहे। सर खुद ही कातिल, खुद ही मुनसिफ का किरदार तो हुकूमत अदा नहीं कर सकती। मैंने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की,
بدقسمتی سے ہمارا میڈیا نہیں ابھی اتنا آزاد ہو سکا کہ وہ رانا ثناء اللہ اور عرفان صدیقی صاحب کو میرا جواب سنوا سکتا. میں نے ان کی پریس کانفرنس کے ایگزیکٹ 30 منٹس کے بعد رسپونڈ کر دیا تھا, اسے پوائنٹ بائی پوائنٹ کیا ہے. جو 13 شہداء ہیں ان کے نام, ان کی ولدیت, ایڈریس سمیت اس میں بتلائے ہیں. جو ہمارے زخمی ہیں, وونڈڈ ہیں بلٹ انجری کے ساتھ, ان کے نام وہاں پر پرسن ٹو پرسن نام وہاں پر بتائے ہیں. ٹوٹل تعداد ان کے بتائی ہے. مسنگز کا بتایا ہے کہ 200 تھا. 200 میں آخری میٹنگ کے اندر سی ایم کے پی کے نے 46 کا فگر دیا تھا. ان مسنگ کو ہم نے خود لوکیٹ کیا ہے, ٹریس کیا ہے. اٹک جیل کے اندر, جہلم جیل کے اندر, مختلف تھانوں کے اندر. اب اس میں سے کچھ اور بھی کم ہو گئے ہیں, جیسے عمر ایوب صاحب کے سٹاف کے 4 لوگ کڈنیپ تھے, وہ ابڈکٹ تھے, وہ 2 روز پہلے واپس آئے ہیں. تو وہ مسنگ کے اندر بھی کانٹی چھانٹی ہم خود کر رہے ہیں تاکہ کسی گھر کا کو, ہماری تو دعا ہے کہ کسی گھر کا کوئی مسنگ نہ رہے. یہ تمام چیزیں میں نے وہاں پر دکھائی ہیں. اچھا دوسری بات یہ ہے, حکومت کو کیوں دیں جی لسٹ؟ کمیشن بنے نا سر. یہ تو ایویڈنسز ہم نے میں نے سر آج اگر میں نے پریس کانفرنس میں نے میڈیا کے آگے شہداء کے نام بیان کر دیے ہیں, ان کی ولدیت بیان کر دی ہے, ان کے آئی ڈی کارڈز, ان کی ایڈریس, ان کی ہر چیز ہمارے پاس موجود ہے. حکومت کو کیوں دیں جی؟ زخمیوں کا حکومت کو کیوں دیں؟ ان کا کیا لینا دینا؟ وہ تو گولیاں مارنے والوں میں سے ہیں. ہم دیں گے جوڈیشل کمیشن کو. اچھا دوسری بات یہ ہے, یہ استحقاق ہی حکومت کے پاس نہیں ہے کہ وہ ہمیں یہ کہے کہ آپ نے یہ چیز دی, آپ نے یہ چیز نہیں دی. ہم نے اپنی مرضی کا ڈرافٹ دینا تھا نا. اینڈ آئی کین گیس آفٹر دس پریس کانفرنس کہ اس ڈرافٹ نے کتنی تکلیف دی ہے. اور الحمدللہ میرا خیال ہے کہ مذاکراتی کمیٹی کی سب سے پہلی کامیابی جو خان صاحب کا ہمارے اوپر اعتماد تھا تمام ممبران کے اوپر, یہ سارا کریڈٹ اس مذاکراتی کمیٹی کو جاتا ہے کہ اس مذاکراتی کمیٹی نے 1 گھنٹے کے اندر اندر ہی حکومت کی تکلیف میں اتنا اضافہ کر دیا کہ پھر اس قسم کی آ کے فائری قسم کی پریس کانفرنس کرنی پڑی اور سارا کچھ کرنا پڑا. پر یہ جو مذاکراتی عمل ہے سر, یہ کیا سیریس ایفرٹ ہے دونوں جانب سے؟ آپ لوگ بھی چاہتے ہیں اور یا سمجھتے ہیں کہ سنجیدگی سے یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی, ہم نے انتہائی آسانی کے ساتھ جو آسانی سے چیزیں فلفل ہونے والی تھیں جوڈیشل کمیشن کی, وہ ہم نے ڈیمانڈ کر دی. ابھی فارم 45 کا 47 کا معاملہ ہے, ابھی 8 فروری کا الیکشن ہے, مختلف چیزیں ہیں, ناجائز بنائے گئے بوگس کیسز ہیں, وہ ساری چیزیں ہیں. یہ وہ چیزیں تھیں جس کے اوپر ہمارا نقطہ نظر یہ تھا کہ کسی بھی حکومت کے لیے جو یہ سمجھتی ہے کہ انہوں نے یہ کام نہیں کیا, انہوں نے 26 کا میسیکر نہیں کیا یا 9 فروری میں وہ ملوث نہیں ہیں, تو وہ بڑے آرام سے جوڈیشل کمیشن بنا سکتے تھے. تو یہ ایزیسٹ ڈیمانڈز تھیں جو ہم نے وہاں پر دے دیں, اور اس کے سامنے وہ آپ کے سامنے اس کا رسپونڈ آ گیا, جو چیزیں نکل رہی ہیں. اچھا ادھر جو حکومتی دوست بیٹھے تھے کمیٹی کے, انہوں نے اس کے اوپر سرپرائز کا اظہار کیا, غصے کا اظہار کیا. فوراً ہوتا نا کہ اوبیسلی جب عمر ایوب صاحب نے پڑھ کے سنایا ہوگا تو سامنے آپ کے معزز شخصیات بیٹھی ہوئی تھیں, تو کچھ تو انہوں نے بھی بولا ہوگا. جو پریس کانفرنس میں آ کے باتیں کی, کیا یہی باتیں انہوں نے فیس ٹو فیس بھی آپ کو کہیں؟ میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں جی, چونکہ میٹنگ جو ہے یہ ریکارڈڈ ہے اور نیشنل اسمبلی کے اندر یہ امانت کے طور پہ موجود ہیں. ان میں سے جو پریس کانفرنس میں بات کی, ان میں سے کوئی ایک بات بھی نہیں کی وہاں پہ, کوئی ایک بات بھی. ہاں ایک کچھ حکومتی ممبران کی طرف سے یہ بات کہی گئی, میں اب ان کو نیم نہیں کرتا, کہ یہ تو آپ نے چارج شیٹ کیا ہے اور لیٹر کی جو ورڈنگ ہے وہ بہت سخت ہے. تو ہم نے کہا جی ہم کون سا لو لیٹر لکھنے آئے تھے یہاں پہ, کوئی پریم پتر تو نہیں دینے آئے تھے. ہم آپ سے کہہ رہے تھے کہ ہم وربلی کہہ رہے ہیں, اسی کو کافی سمجھا جائے, وگرنہ جو تحریری آئے گا وہ تکلیف دے گا. میں نے میرا خیال آپ ہی کے پروگرام میں میں نے کہا تھا کہ اٹ ول ناٹ بی اے ریکویسٹنگ لیٹر, کہ اٹ از ٹو ریکویسٹ اینڈ بلا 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 اینڈ بلا بلا بلا. پھر جو نیٹی گریٹیز آئی ہیں وہ پھر اس کو فیس کریں نا. ٹھیک, ایک اور بڑا مسئلہ بن گیا ہے. ایک ملاقات ہو گئی اور حکومت کے دوست اس سے بھی بڑے ناخوش ہیں.